अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है मेरी तमाम सिस्टर्स ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगी इंशाअल्लाह ताला। आज मैं आप सबके साथ इखलाक सीरीज़ का एक बहुत ही लाइट, बहुत ही सॉफ्ट सा टॉपिक शेयर करूँगी और वो है जी मिज़ाह। आपको पता है मिज़ाह क्या होता है? मज़ाह होता है जी दिल लगी करना, हंसी मजाक करना, खुश तबई, ठीक है। और कुरान पाक में भी अल्लाह ताला फरमाते हैं वो अन्नहु हुवा अضحक व अबका, बेशक उसी ने हंसाया उसी ने रुलाया। यानी कुरान पाक में भी अल्लाह ताला अضحक का वर्ड इस्तेमाल करते हैं ताकि लोगों को पता चले कि हंसना कोई बुरी चीज़ नहीं है। क्योंकि अक्सर मैंने देखा है लोग इतने ज़्यादा रिजिड हो जाते हैं, वो कहते हैं कि नहीं जी हम हंसेंगे ना तो हमारा रोब दबदबा ही चला जाएगा। और मोस्टली जो दीन को फैलाने वाले लोग होते हैं ना, लोग उनके बारे में यही तासुर रखते हैं कि इनको तो हंसना भी नहीं आता होगा, खेलना भी नहीं आता होगा, क्योंकि हमने ऐसा असर दिया है ना लोगों को, इसलिए वो ऐसा ही सोचते हैं। हालांकि मेरा ख्याल है कि जो दीन की तबलीग कर रहे होते हैं, अल्लाह ताला ने जिनको ड्यूटी दी है ये, उनको तो और ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए, बहुत अच्छे तरीके से, बहुत लाइटली और थोड़ा सा हंस के मुस्कुरा के बात करनी चाहिए ताकि दूसरे लोग दीन की तरफ माइल हों। उन्हें ये ना लगे कि दीन पढ़ने वाले लोग इतने सख्त होते हैं, क्योंकि अगर हम ऐसा बिहेवियर देंगे ना तो दीन की तरफ नहीं लोग आएंगे। लोगों को लगता है कि जो दीन की तरफ है ना उनके दिल मुर्दा हो चुके हैं, उनको तो हंसना भी नहीं आता, कुछ भी नहीं करना आता। तो हमने ऐसी पिक्चर नहीं देनी उनको, हमने उनको बताना है कि हमारा जो दीन है ना बहुत ही प्यारा है। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि कौन सा अमल अफजल है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तेरा अपने मुसलमान भाई को खुश करना। सुभान अल्लाह, देखे ना, दुनिया भी खुश और अल्लाह ताला भी खुश। अल्लाह ताला ने क्या कहा है? सबसे अफजल काम इसको कहा है, अफजल अमल कहा गया है उसको, कि अगर आप किसी को खुश करते हैं, अगर आपकी किसी सच्ची अच्छी छोटी सी बात की वजह से कोई खुश हो जाता है तो इससे बेहतर हमारे लिए क्या चीज़ होगी। लेकिन हम लोग पता क्या करते हैं, हमें तो मजाक का ना असल मीनिंग ही नहीं पता। हमें लगता है कि किसी का अगर हम मजाक उड़ाएंगे ना और उसको टॉन्ट करेंगे तो ये मजाक हो जाएगा। मजाक करें आप, लेकिन किसी को टॉन्ट तो ना करें, फजूल बातें तो ना करें, किसी को आप तंग तो ना करें, क्योंकि आप उसके साथ ऐसा रवैया रखेंगे तो दूसरे लोग सुनने वाले भी और वो ख़ुद भी खुश नहीं होगा, बल्कि वो तो तंग हो रहा है। आप उसको तंग कर रहे हैं, किसी की इज़्ज़त की धज्जियाँ उड़ा देते हैं आप, और मजाक मजाक में उसको ज़लीलो रुस्वा करके रख देते हैं बातों में, और आप कहते हैं मैं मजाक कर रहा था। ये मजाक होता है? मजाक ये नहीं होता। मजाक तो किसी को खुश करने के लिए किया जाता है, किसी की दिल आज़ारी करने के लिए नहीं किया जाता। हम अक्सर किसी को चिढ़ाते हैं, बच्चों को चिढ़ाना शुरू कर देते हैं और फिर हम कहते हैं हम तो मजाक कर रहे थे। एक तो हमने जब भी किसी की बुराई बयान करनी हो ना, या हमने जब किसी पर अपना बड़ा दिल का गुस्सा निकालना हो तो बड़ी टॉन्टिंग वे में बातें करते हैं, और फिर लास्ट में हमने बड़ा अच्छा जुमला रखा हुआ, मैं तो मजाक कर रहा था, तुम्हें तो बुरा ही लग गया। अगर आप ऐसी बातें करेंगे जिससे किसी को बुरा लगेगा तो वो मजाक नहीं है, वो तो किसी की आप तहकीक कर रहे हैं, और तहकीर करने का अल्लाह ताला ने हक़ हमें नहीं दिया है, ठीक है। इसलिए मुबालगा राई करना भी छोड़ दें, खुशामद करना भी छोड़ दें, किसी को शर्मिंदा करना भी छोड़ दें। किसी की मुसीबत पर अक्सर ना लोग हंसना शुरू कर देते हैं और बाद में क्या कहते हैं, हम तो माहौल को लाइट कर रहे थे। ये क्या आप माहौल लाइट कर रहे थे? आप तो दूसरे के ज़ख्मों पे नमक छिड़क रहे होते हैं उस टाइम। इसलिए अब हमें वाकई सोचना चाहिए, क्या ये वाकई ये बातें किसी का दिल खुश करने का बायस हो सकती हैं या नहीं हो सकती। आप अपने दिल से पूछ लें कि अगर कोई मेरे साथ ऐसा करे तो मुझे खुशी होगी? नहीं होगी ना, तो बस आंसर हमें मिल गया। इसलिए हमें दूसरों के साथ भी ऐसा रवैया नहीं रखना, क्योंकि सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि सहाबा कराम ने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ औक़ात हमारे साथ खुशतबई की बातें करते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिलाशुबा मैं हक़ बात ही कहता हूँ, यानी बेशक मैं मजाक कर रहा हूँ लेकिन मेरी बात झूठ नहीं है, सच है। तो अगर आपने भी किसी के साथ मजाक करना होता है ना तो सच बात पे ही मबनी होना चाहिए। अक्सर हम ये जो टीवी शोज़ देख रहे होते हैं तो उसमें हम अपनी तरफ से तो ऐसे प्रोग्राम देख रहे होते हैं ना कि जिसमें हमें हंसी आए, लेकिन आप देखें अक्सर वो लोगों को बुलाकर उनकी बेइज्जती कर रहे होते हैं, उनको टॉन्ट कर रहे होते हैं, और फिर ख़ुद भी हंस रहे होते हैं और आवाम भी हंस रही होती है। तो हमें ऐसे मज़ाक से बचना चाहिए जिससे दूसरों की ज़लालत हो, ठीक है।
چلیں ایک اور دیکھتے ہیں حدیث سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا اے اللہ کے رسول مجھے کوئی سواری عنایت فرمائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک سواری کے لیے میں تجھے اونٹنی کا بچہ دوں گا. اس نے کہا میں اونٹنی کے بچے کو کیا کروں گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اونٹ کو بھی تو اونٹنی ہی جنتی ہے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے مزاح بھی کر لیا لیکن وہ تھا بھی حقیقت پر مبنی، سچ تھا. اوبیسلی انہوں نے اونٹ مانگا، انہوں نے سواری مانگی، تو اب وہ اونٹ بڑا چاہے جتنا بھی ہو جائے وہ رہے گا تو اونٹنی کا بچہ ہی نا. تو بس یہی بات انہوں نے اس کو کہی اور ان کو سمجھ نہیں آئی. تو پھر بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تو یہ دیکھیں نا کتنی اچھی بات ہے، کتنا اچھا مزاح ہے، ہمیں بھی اسی طرح کے مزاح کرنے چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرہ پڑھتے ہیں نا ہم، تو ایسے بے شمار قصے ہمارے سامنے آتے ہیں اور دل خوش ہو جاتا ہے اور اتنی دل کو تسلی ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے نرم مزاج تھے، اتنی اچھی طبیعت کے مالک تھے الحمدللہ. کیونکہ جب ہم غزوات پڑھتے ہیں نا تو پھر ہمیں لگتا ہے بہت اسٹرانگ پرسنالٹی ہے تو یقیناً ان کے چہرے کے تاثرات بھی ایسے ہوں گے اور کبھی ہنسے بھی نہیں ہوں گے. لیکن جب پھر ہم سیرہ پڑھتے ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لائف پڑھیں تو ہمیں بہت سے ایسے واقعات ملتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں لڑکیوں کے ساتھ کھیلتی تھی تو میرے پاس بہت سی سہیلیاں آتی تھیں جو میرے ساتھ کھیلا کرتی تھیں. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اندر تشریف لاتے تو وہ چھپ جاتی، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں میرے پاس بھیجتے اور وہ میرے ساتھ کھیلتیں. تو دیکھیں نا کتنی اچھی مثال ہمارے سامنے ہے. اور آج کل ہماری اگر کوئی دوست گھر آ جائے تو ہمارے خامن تو ایسا ٹریٹ نہیں کرتے، لیکن اس میں ہمارا اپنا بھی قصور ہے. کیونکہ جب ہمارے فیملی فرینڈز آ جاتے ہیں یا ویسے ہی دوسرے فرینڈز آ جائیں تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم سارے کام کاج چھوڑ کے نا ان کے ساتھ بس بیٹھ جاتے ہیں گپے لڑانے کے لیے اور ساری ذمہ داریاں تو ہم بھول جاتے ہیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہمارے خامن بھی ہیں، ہمارے بچے بھی ہیں، ہم نے ان کو بھی کھانا وغیرہ دینا ہے یا کچھ اور بھی رسپانسبلٹیز ہیں. تو جب آپ کسی کا حق ماریں گے تو اس کو وہ دوسرا بندہ کیسے اچھا لگے گا؟ تو اس لیے ہمیں بھی اپنی لمٹس کا کراس نہیں کرنا چاہیے تاکہ ہمارے ہسبینڈس بھی ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں. اچھا ایک اور بہت ہی پیارا واقعہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دیہاتی آدمی جس کا نام ظاہر تھا وہ دیہات سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تحائف لایا کرتا تھا اور اس کی واپسی پر پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بدلے میں اسے کوئی چیز عطا فرمایا کرتے تھے. ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ظاہر ہمارا دیہاتی اور ہم اس کے شہری ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے بڑی محبت تھی اور وہ حسین نہیں تھے. وہ ایک دن اپنا سامان بیچ رہا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس پہنچ گئے. وہ دیکھ نہ سکا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے پیچھے سے اسے پکڑ کر اپنے بازوؤں کے حصار میں لے لیا. وہ کہنے لگا مجھے چھوڑ، کون ہے؟ اسے مڑ کر دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچان لیا. اب وہ کوشش کر کے اپنی پشت کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے مبارک کے ساتھ اچھی طرح لگانے لگا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے اس غلام کو کون خریدے گا؟ اس نے کہا اے اللہ کے رسول، اللہ کی قسم آپ مجھے کم قیمت پائیں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیکن تم اللہ کے ہاں تو کم قیمت نہیں ہو بلکہ اللہ کے ہاں تمہاری بہت زیادہ قیمت ہے. تو دیکھیں اگر ہمارے ساتھ آج کوئی ایسا مذاق کرے کہ ہمیں کوئی پیچھے سے پکڑے تو ہم تو چلانے لگ جاتے ہیں کون ہے، تمہیں تمیز نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے. تو اب ہم اپنا بیہیویئر چیک کریں نا تو دیکھیں کتنا سافٹ بیہیویئر تھا آگے سے ان کا. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنا بیہیویئر سافٹ رکھیں تاکہ دوسروں کا دل ہو ہم سے بھی مزاح کرنے کا. اکثر ہم اتنا اسٹرکٹ بیہیویئر ان کو دیتے ہیں کہ جو آپ کے ساتھ مزاح کرنا بھی چاہتے ہیں نا اچھے والا، وہ بھی نہیں کر پاتے. اس لیے اب آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اس ہفتے اپنا جائزہ لینا ہے کہ کیا آپ کا مزاح دوسرے کا دل خوش کرنے کا باعث بنتا ہے. کہیں آپ کے مزاح میں جھوٹ یا غلط بیانی تو شامل نہیں ہوتی اور کہیں آپ ہنسی مذاق کے نام پر فحش گفتگو کا حصہ تو نہیں بنتی. یہ 3 کام ضرور آپ نے چیک کرنے ہیں اور پھر اگر ایسا کچھ ہوتا ہے تو آپ نے پلیز ان کو کریکٹ کرنے کی کوشش بھی کرنی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو فالو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. جزاکم اللہ خیرا کثیرا.